أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم शुरू अल्लाह दे नाम नाल निहायत तरस करने वाला बहुत मेहर करने वाला। يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا ऐ बुक्कल मारन वालिया खलोता रह नमाज विच राती पर थोड़ा अध रात दा या घटा दे उस तो थोड़ा जिहा या वधा दे उस ते साफ साफ पढ़ कुरान ठहर ठहर के। असां चुकानी है तेनू एक भारी कलाम उठना रात दा जरूर बड़ा सख्त है लताड़न लई नफ्स नू ते बहुत ठीक है बात कहन नू तेनू दिन विच जरूर पाउणा पैंदा है बहुत ते याद कर नाम अपने रब दा ते धंधे छड़ के आ जाओ दे वल सब नू दिलों ला के मालिक चढ़दे ते लैंदे दा कोई माबूद नहीं उस बिन सो बना ओनू वकील काम सौंपिया गया ते सहंदा रह जो आखदे ने ते छड़ दे उन्हां नू सोहनी तरह दा छड़ना ते छड़ दे मेरे उत्ते इन्हां चुठलाण वालियां मजे उडाण वालियां नू ते ढिल दे इन्हां नू थोड़ी जई जरूर साडे कोल ने बेड़ियां ते अग दा ढेर ते खुराक गल घोटू ते दुख दी मार जिस दिन कंबेगी जमीन ते पहाड़ ते हो जाणगे पहाड़ रेत खिलरी होई असां कलिया तुसां वल पैगंबर गवाही देंदा है तुसां उत्ते जिउं कलिया सी असां फिरौन वल पैगंबर फिर हुक्म मोड़िया फिरौन ने पैगंबर दा फिर फड़िया असां ओनू फड़ना करड़ा फिर कीकर बचोगे जे मुनकर ही रहोगे उस दिन जो कर देगा मुंडियां नू बुढ़े
आसमान पाट जाना है उस दी सख्ती नाल, उस दा इकरार पूरा होया ही होया है। ये जरूर एक नसीहत है कि जेड़ा चाहे बना रखे अपने रब वाले राह। إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم। तेरा रब जरूर जानदा है भाई तू खलोता रहना है नेड़े नेड़े 2/3 हिस्से रात दे, कदी अद्धी रात ते कदी 3 हिस्सा रात दा। ते कितने लोग तेरे नाल दे विचों भी ते अल्लाह अंदाजा कर जानदा है रात ते दिन दा। जातो सू जो तुसी उस नू हरगिज पूरा ना कर सकोगे, फिर मेहरबानी कीते सू तुहाडे उत्ते। हुण पढ़ो जितना पुज आवे कुरान। जातो सू जो होणगे तुसां विचों कई बीमार ते होर कई ਜਾਂਦੇ ਨੇ परदेस ढूंढदे ने फजल अल्लाह दा, ते होर कई लड़दे ने अल्लाह दे राह विच। सो पढ़ो जितना पुज आवे उस तो, ते दुरुस्त पढ़ो नमाज, ते दियो ज़कात, ते उधार दियो अल्लाह नू उधार सोना। ते जो अगे घल्लोगे अपनी जाना लई कोई नेकी पालोगे उस नू अल्लाह कोल चंगा ते बधेरा बड़ा सवाब बल्लो, ते कसूर माफ करवाओ अल्लाह तो। अल्लाह जरूर बख्शनार मेहरबान है।